बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात और उनकी आल पर। मोहम्मद नज़ीर खान इस वक्त हुकूमत वक्त जो है वो आइन के अंदर जो है तरमीम करना चाह रही है, आइन का जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो तब्दील करना चाह रही है। और बज़ैर नज़र ये आ रहा है कि जी सिर्फ़ और सिर्फ तरीक़े इंसाफ को इक़्तिदार से महरूम रखना है, इमरान खान को जो है गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए जो है वो जेल के अंदर रखना है ताकि उसकी जो सज़ाएँ हैं वो बरकरार है, उनसे अपील का हक़ छीनना है। क्योंकि अभी तक जो आइनी तरमीम है उसका मुसवदा जो है यानी ड्राफ्ट जो है ये जो हुकूमती अरकान है, मेम्बरान पार्लियामेंट है, उनके पास नहीं है, अपोजिशन की जो मेम्बरान है उनके पास नहीं है। तो वो परेशान है कि हुकूमत किस बात पे हमसे वोट लेना चाह रही है, डिबेट नहीं हुई, कौम आगाह नहीं है। क्योंकि जब आपने आइन का बेसिक स्ट्रक्चर तब्दील करना होता है, डिबेट्स होती हैं, तब जाके एक मीनिंगफुल जो है एक कंसेंसस बनता है, फिर वो आइन के अंदर तरमीम होती है। ये तो ऐसा तो नहीं है कि हुकूमत आयद और जो है वो तरमीम कर डाले। और वैसे भी अगर तमाम सियासी जमातें जो इस वक्त पार्लियामेंट के अंदर है वो मुतफिक भी हो जाए तो अभी भी जो आइनी तरमीम होगी वो काल अदम होगी। क्योंकि अभी तक जो पार्लियामेंट है वो नामुकम्मल है, क्योंकि KPK से जो है वो सीनेटर्स अभी मुंतखब होने हैं। फिर जो है PTI के हक़ में एक फ़ैसला हुआ है मखसूस नशिस्तों का, उस सब के ऊपर चीज़ें जो है अभी ईमान ने मुकम्मल होना है। तब जाके जब आपका ईमान ही ना मुकम्मल है तो फिर आप कैसे जो है आइनी तरमीम कर सकते हैं। और फिर आइनी तरमीम के हवाले से आप आइन का जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसको किसी सूरत में भी नहीं छेड़ सकते। आप अदली की आज़ादी को जो है वो बिल्कुल ख़त्म नहीं कर सकते कि इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी है, इसकी कंसेप्ट है, उसको आप किसी सूरत में भी अंडरमाइन नहीं कर सकते। तो ना ही आप अदलिया को कंट्रोल करने की कोशिश कर सकते हैं। फिर मुद्दे मुलाजमत है, अदलिया हो या किसी और इदारे के अफसरान की मुद्दे मुलाजमत है, उसमें तो ठीक है मसला है। तो ये सारे पेचीदा मसाइल है, क्योंकि अभी तक इसके ऊपर डिबेट नहीं हुई। जब तक डिबेट नहीं होगी उस वक्त तक अब कौम आगाह नहीं होगी। और ऐसे लग रहा है कि ये जो तरमीम हो रही है ये पब्लिक इंटरेस्ट में नहीं है, मफाद आमा में नहीं है, वक्त की ज़रूरत नहीं है। ये सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए किया जा रहा है कि ताकि अपना जो 5 साल का इक़्तिदार है वो पूरा किया जा सके और इमरान खान को जो है मैक्सिमम टर्म तक जो है वो जेल के अंदर रखा जा सके, केसेस बनाया जा सके, उससे उनका अपीलों का हक़ छीना जा सके। तो इस वक्त जो मामलात हैं वो बड़े गंभीर है। ये देखिए इक़्तिदार का जो लालच है वो इंसान को कहाँ तक ले जा सकता है, कहाँ तक इंसान को गिरा सकता है। आइन है, इनका एक बड़ा एक इम्पोर्टेंस है मुल्क के अंदर। पूरा निज़ाम जो है वो आइन की तहत चलता है। और अभी तक जो मखसूस नशिस्तों का जो महफूज फैसला था वो अभी आना है, वो बड़ा डिटेल फैसला आएगा। तो अभी अगर आइनी तरमीम हो भी जाती है उस फैसले का बड़ा इम्पैक्ट होना है कि उसके अंदर जैसे मंसूर अली शाह क्या वो जो मखसूस नशिस्तों का फैसला उसके अंदर क्या तहरीर करते हैं। और अभी तक जो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की जो सीनेटर्स मुंतखब होने हैं वो अभी तक जो प्रोसेस है वो भी इनकम्प्लीट है। और नामुकम्मल पार्लियामेंट से जो मंजूर होने वाली तरमीम जो होती है वो गैर आइनी होती है। और अदालत जो है डेफिनेटली आप पहले पार्लियामेंट को मुकम्मल करें, ईमान को मुकम्मल करें, तब जाके आप जो है वो तरमीम कर सकते हैं। फिर तरमीम भी ऐसी नहीं है कि पार्लियामेंट के पास खुला महदूद इख्तियार आते हैं, जो ख्वाहिश आएगी वो तरमीम कर देगी। एक ऑब्जेक्टिव है, मकासद है कि क्या क्या आप तरमीम कर सकते हैं, कितनी आपको आज़ादी है। फिर आपको 2/3 मेजॉरिटी चाहिए होती है। अगर आपके पास 2/3 मेजॉरिटी हो भी जाए किसी जमात के पास, हुकूमत के पास, कि वो तरमीम कर डाले, लेकिन आप आइन का जो बेसिक स्ट्रक्चर है जिसके ऊपर आइन खड़ा है, इदारे गवर्न कर रहे हैं, सेपरेशन ऑफ पावर का कंसेप्ट है, तो उसको आप किसी सूरत में भी डैमेज नहीं कर सकते, डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते। आप अदलिया की जो आज़ादी है उसको किसी सूरत में भी कंट्रोल नहीं कर सकते। फिर जो रिटायरमेंट की एज है वो बढ़ाने का कंसेप्ट है वो बिल्कुल भी नहीं हो सकता। एक रिटायरमेंट की एज है, मुतफिक हैं लोग, क्योंकि जब आप रिटायरमेंट एज बढ़ा देंगे तो डेफिनेटली जो नीचे जजेस हैं लोग होते हैं वो परेशान हो जाते हैं। एक आपकी जो प्रमोशन होती है, प्रोग्रेस होती है, आपका प्रमोट होना, आपका तरक्की करना, ये आपके अंदर एक जज्बा
پیدا کرتا ہے, آپ کی جو ورک ایفیشنسی ہوتی ہے, کارکردگی ہوتی ہے, اس کو وہ بہتر بناتا ہے. یہ تب جا کے آپ یہ ساری چیزیں جو جب ایک بندے کو بڑی یقین دہانی ہو کہ میرا یہ ٹرن اوور ہے, جہاں اس وقت میں میری یہ پروموشن ہونی ہے, اس وقت میں نے چیف جسٹس بننا ہے, جہاں سے اس وقت میں نے ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ کا جج بننا ہے, یہ ساری چیزیں جب آپ کی نالج میں ہوں گی تو ڈیفینیٹلی آپ کی جو ہے ورک ایفیشنسی ہوتی ہے, ورک پروگرس ہوتی ہے, وہ بڑی گرو کرتی ہے. اسی طرح باقی ادارے بھی ہیں جس میں افسران کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ شخص ریٹائر ہوگا تو اس کے مطابق یہ جو ہمارا میکانزم ہے اس کے تحت میں اس جگہ پہ آ جاؤں گا. تو یہ آپ کا اندر ایک ورک ایفیشنسی, یہ بھی ایک اس کے لیے بڑا ضروری ہوتا ہے کہ آپ کے سامنے جو آپ کی سروس اسٹرکچر ہے اس کے اندر بڑی ڈیٹرمنٹ جو ہے, بڑی فکس چیزیں ہوتی ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ آپ حسب خیر, ابھی اس وقت کوئی ضرورت ہی نہیں ہے آئینی ترمیم کی. کیا ایسی ضرورت پڑ گئی ہے ملک کے اندر, ایسا کیا ڈیڈ لاک ہو گیا ہے, ریاست کو کیا مسائل ایسے لاک ہو گئے ہیں کہ اب آپ کو آئینی ترمیم کرنا پڑی ہے. آپ کو آئینی ترمیم کرنا تھی, جو آپ کو پہلے ٹرن اوور تھا آپ نے 17-18 ماہ گزارے اس میں کر لیتے. اب بھی کیا ایسی ضرورت ہوگی جب سے مخصوص نشستوں کا فیصلہ آپ کے خلاف آیا ہے اور اس کے بعد جو سپریم کورٹ کی کلیریفیکیشن آ چکی ہے, جو الیکشن کمیشن کی طرف سے ایک تھا کہ ہمیں اس پہ گائیڈنس دیں, تو اس میں تو انہوں نے پی ٹی آئی کی جو حیثیت ہے, برسٹر غور ہیں, عمر ایوب ہیں, پی ٹی آئی کی جو حیثیت ہے اس کو تسلیم کر لیا کہ پی ٹی آئی ایک سیاسی جماعت ہے, اس کا جو رائٹ ہے, جو اس کے رائٹس ہیں اس سے اس کو کسی صورت میں بھی محروم نہیں کیا جا سکتا. اس کی جو ممبران ہیں ان کو نوٹیفیکیشن کیا جائے, اسی حساب سے ان کو جو تناسب بنتا ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے وہ ان کو ضرور ملنا چاہیے. تو ڈیفینیٹلی اس طرح کی جو ترمیم آتی ہیں, میں آپ کو پہلے بھی کہہ رہا ہوں, اگر ایمان ان کے پاس 2 طرح ایک سیریت آئے جائے, پورا کنسنسس یہ ترمیم بھی کر لے, تو جب تک ایمان مکمل نہیں ہوتا, پارلیمنٹ مکمل نہیں ہوتی, تب تک یہ کسی صورت میں بھی جو آئینی ترمیم ہے وہ نہیں کر سکتے. اور آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے جو ہے بھارتی سپریم کورٹ جو ہے اس نے بھی انڈین پارلیمنٹ کی آئینی ترمیم ختم کر دی تھی, اور یہ انہوں نے کہا تھا, فیصلہ دیا تھا کہ پارلیمنٹ آئین بنا سکتی ہے مگر پارلیمنٹ آئین کو کسی صورت میں بھی تباہ و برباد نہیں کر سکتی. انڈین سپریم کورٹ کے مطابق آئین کا ایک بیسک سٹرکچر ہے جس کے خلاف قانون سازی نہیں ہو سکتی. تو یہ پرنسپل جو ہے یہ یونیورسل پرنسپلز ہے. آپ آئین کا جو بیسک سٹرکچر ہے, سپریشن آف پاورز ہے, جس کی تحت پورا نظام گورن کرتا ہے, آپ اس کو کسی صورت میں بھی وہ ڈیمیج جو ہے وہ بالکل نہیں کر سکتے. تو ابھی مختلف تجاویز سامنے آ رہی ہیں کہ یہ آئین ہے, لیکن ابھی تک جو مسودہ ہے وہ کسی کے پاس نہیں ہے, ڈرافٹ کسی کے پاس نہیں ہے کہ کوئی کسی کے پاس یقینی طور پہ کوئی انفارمیشن ہو, خبر ہو کہ یہ چیزیں ہیں. پھر نامکمل پارلیمنٹ, جس میں نے پہلے کہا کہ مخصوص نشستوں کو جو محفوظ فیصلہ تھا موجودہ آئینی ترمیم کو جو اڑا کے رکھ دے گا, کیونکہ اس فیصلے میں جہاں بہت سے دوسرے نکات ہوں گے, ان میں سے نقطہ یہ بھی ہوگا کہ خیبر پختونخوا اسمبلی سے سینیٹرز کے الیکشن نہ ہونے کے سبب پارلیمنٹ نامکمل ہے. مخصوص نشستوں کے بعد 11 سینیٹرز پی کے سے منتخب ہوں گے, پھر پارلیمنٹ مکمل تصور ہوگی. پہلے آپ پارلیمنٹ کو مکمل تصور کر لیں, جو مخصوص نشست دینی ہے وہ دے دیں, وہ آپ کا جو بیسک سٹرکچر ہے اس کو کمپلیٹ کریں, تب جا کے آپ آگے موو فارورڈ ہو سکتے ہیں. جب تک آپ کی پارلیمنٹ مکمل نہیں ہوتی اس وقت تک جب پی ٹی آئی بھی مل جائے, جماعت علماء اسلام مل جائے, باقی سیاسی جماعت حکومت سب مل کے بھی ترمیم کر دے, تو وہ غیر آئینی ہوں گی, وہ وائڈ ایبنیشن ہوگی, وہ ان کا جو قانونی حیثیت ہے وہ بالکل زیرو ہوگی. اور کیونکہ جب یہ چیزیں سپریم کورٹ کے سامنے جائیں گی تو وہ انہوں نے بیسک کوشچن یہ کرتا ہے کہ آپ پارلیمنٹ مکمل ہے. جب تک آپ کا پارلیمنٹ مکمل نہیں ہوتا تو تب تک جو ہے آپ کسی صورت میں بھی جو آئینی ترمیم جو ہے وہ نہیں کر سکتے. پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد.